أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور
अम अमिनतुम मन फिस्समाइ अन युरसिला अलैकुम हासिबा फसतअलमून कैफ नज़ीर वलक़द कज़्ज़ब अल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम फ़कैफ़ कान नकीर अवलम यरौ इलत-तय्रि फ़ौक़हुम साफ़्फ़ातिन वयक़बिज़न मा युमसिकुहुन्न इल्लर-रहमान इन्नहु बिकुल्लि शैइन बसीर अम्मन हाज़ल्लज़ी हुवा जुन्दुन लकुम यंसुरुकुम मिन दूनिर-रहमान इनिल काफ़िरूना इल्ला फ़ी गुरूर अम्मन हाज़ल्लज़ी यर्ज़ुक़ुकुम इन अमसक रिज़क़हु बल लज्जू फ़ी उतुव्विन व नुफ़ूर अफ़मन यमशी मुकिब्बन अला वजहिही अहदा अम्मन यमशी सविय्यन अला सिरातिन मुस्तक़ीम क़ुल हुवल्लज़ी अंशअकुम वजअल लकुमुस-समअ वल अब्सार वल अफ़इदा क़लीलन मा तशकुरून क़ुल हुवल्लज़ी ज़रअकुम फ़िल अर्ज़ि व इलैहि तुहशरून वयक़ूलून मता हाज़ल वअदु इन कुन्तुम सादिक़ीन क़ुल इन्नमल इल्मु इंदल्लाहि व इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन क़ुल अरअय्तुम इन अहलकनी अल्लाहु व मन मअय औ रहिमना फमन युजीरुल काफ़िरीन मिन अज़ाबिन अलीम क़ुल हुवर-रहमानु आमन्ना बिही व अलैहि तवक्कलना फसतअलमून मन हुवा फ़ी ज़लालिम मुबीन क़ुल अरअय्तुम इन अस्बह माउकुम गौरा फमन यअतीकुम बिमाइन मईन आमन्तु बिल्लाहि व सदक़ ख़ालिक़ुनल अज़ीम। इस सूरत की जो बंदा आदत बना लेता है रोज़ाना सोने से पहले इसकी तिलावत करे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये सूरत क़ब्र में सफ़ारिश करके उसको अज़ाब क़ब्र से महफूज रखती है। बहरहाल तफसील की बग़ैर मैं आपको बताऊँ, इसके तिलावत करने के 3 तरीक़े हैं। एक पहला ये, इस सूरत को ज़ुबानी याद कर लिया जाए और फिर पढ़ता रहे, रोज़ाना इसकी तिलावत करता रहे। दूसरा ये है कि अगर ज़ुबानी याद करने का वक्त ना होती हो याद, तो वो बंदा देख कर रोज़ाना इशा की नमाज़ अदा करने के बाद नाज़रा इस सूरत की तिलावत करे और सो जाए। तीसरी सूरत ये है इसके तिलावत करने की कि ज़ुबानी याद तो की थी लेकिन कच्ची पक्की याद है, सही तरह से पूरी अज़बर याद नहीं है,
اس بندے کے لیے یہ ہے کہ اس سورت کو سرچ کر کے وہ تلاوت اس کی لگا دے، اور لگانے کے بعد جیسے جیسے اس کی تلاوت ہوتی رہے ساتھ ساتھ بندہ اس کی تلاوت کرتا رہے۔ جس نے یاد کی ہو، کچی پکی ہو اس کی سورت تلاوت اچھی طرح یاد نہ ہو، تو وہ تلاوت لگا کر موبائل پر اور ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ خود پڑھتا رہے، تو اللہ تعالی عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔